पाकिस्तान के दो बड़े सुपरस्टार जिनके ड्रामों ने दुनिया भर में धूम मचाए रखी। जी हां नाजरीन, हुमायूं सईद और फहद मुस्तफा दो ऐसे बड़े अदाकार हैं कि जिन्होंने कई लाजवाब ड्रामों में काम किया। तो फिर इस वीडियो में फहद मुस्तफा और हुमायूं सईद के मुकाबले के ड्रामों के बारे में बात करते हैं और आपने भी कमेंट्स के जरिए बताना है कि इनमें से किसके ड्रामे ज्यादा मजे के थे। ड्रामा सीरियल मेरे हमराही नाजरीन, फहद मुस्तफा का एक रोमांस से भरपूर बड़ा ड्रामा था जिसकी स्टोरी कमाल की थी। और इस ड्रामे की कहानी एक ऐसी लड़की के गिर्द घूमती है जो कि एक ऐसे लड़के से मोहब्बत करती है कि जब शादी होने लगती है तो ये लड़का किसी वजूहत की बिना पे भाग जाता है और फिर इस लड़की की इज्जत बचाने की खातिर लड़के का बड़ा भाई शादी करता है और ये किरदार फहद मुस्तफा ने बड़े ही खूबसूरत अंदाज में निभाया। ड्रामा सीरियल मेरे हमराही की लीड कास्ट में फहद मुस्तफा, सोनिया हुसैन और शहजाद शेख थे और इन तीनों ही की अदाकारी को बहुत ज़्यादा पसंद किया गया। मतलब ये एक लव ट्रायंगल टाइप ड्रामा था। ड्रामा सीरियल मेरे हमराही को सना फहद ने लिखा और फुरकान खान ने डायरेक्ट किया और ये ड्रामा 2013 में ARY डिजिटल पर ऑन एयर हुआ। ड्रामा सीरियल दुराहा नाजरीन, हुमायूं सईद का एक ऐसा ड्रामा जो अगर आपने नहीं देखा तो कुछ भी नहीं देखा, क्योंकि ये एक ऐसा ड्रामा था जो न सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि अपने वक्त में इंडिया में भी बेहद मकबूल हुआ और इस ड्रामे की स्टोरी भी आपके दिलों को छू के रख देगी। ड्रामा सीरियल दुराहा को उमैरा अहमद ने लिखा और महरीन जब्बार ने डायरेक्ट किया। इस ड्रामे की मेन कास्ट में हुमायूं सईद, सोनिया रहमान, सनम बलोच, अदनान सदीकी और कई नामवर सितारे शामिल थे। ड्रामे की कहानी रोमांस और फैमिली इश्यूज से भरपूर थी जिसमें हुमायूं सईद के किरदार को काफी पजराई मिली। ड्रामा सीरियल दुराहा 2008 में जियो टीवी पर ऑन एयर हुआ और ये ड्रामा सेवन स्काई एंटरटेनमेंट के बैनर तले तैयार हुआ। ड्रामा सीरियल कंकर नाजरीन, ये है फहद मुस्तफा का ड्रामा और इसका शुमार पाकिस्तान के फैमिली ड्रामों में होता है और इस ड्रामे की स्टोरी में रोमांस के साथ साथ कई फैमिली इश्यूज देखने को मिलते हैं। मतलब कहानी एक शादीशुदा कपल की थी जिसमें शौहर ज़हनी मरीज और शराबी होता है और बिला वजह ही अपनी बीवी पर ना सिर्फ शक करता है बल्कि इसे अजियत भी देता है। और इस ड्रामे में डोमेस्टिक वायलेशन टाइप कई तरह के इश्यूज से पर्दा उठाया गया। ड्रामा सीरियल कंकर को उमैरा अहमद ने लिखा और आबिस रजा ने डायरेक्ट किया, जबकि ड्रामे की लीड कास्ट में फहद मुस्तफा और सनम बलोच की जोड़ी देखने को मिली और इन दोनों ही की जोड़ी और अदाकारी ने स्क्रीन पर आग लगाए रखी। ड्रामा सीरियल कंकर 2013 में हम टीवी पर ऑन एयर हुआ। ड्रामा सीरियल इजाजत नाजरीन, हुमायूं सईद का एक रोमांटिक ड्रामा और अगर आप हुमायूं सईद के ड्रामे देखती हैं तो फिर इस ड्रामे को लाजमी देखिएगा, जो अपने वक्त का एक ऐसा ड्रामा समझा जाता है कि जिसे देखने के लिए पूरा हफ्ता इंतजार किया जाता था, क्योंकि इस ड्रामे की स्टोरी कमाल की थी और फिर क्या ही मजे की अदाकारी देखने को मिलती है। इस ड्रामे की कहानी एक शादीशुदा जोड़े की थी जो हंसी खुशी जिंदगी गुजारती है और फिर शौहर किसी और लड़की की अदाओं में आके बेवफाई करता है। ड्रामा सीरियल इजाजत में हुमायूं सईद, आयशा खान और सादिया इमाम जैसे बड़े अदाकार देखने को मिले। ये सारे ही अपने वक्त के कमाल के अदाकार थे। ड्रामा सीरियल को सीमा मुनाफ ने लिखा और मिसबा खालिद भट्ट ने डायरेक्ट किया और ये ड्रामा 2010 में ARY डिजिटल पर देखने को मिला। ड्रामा सीरियल मस्ताना माही नाजरीन, फहद मुस्तफा के ड्रामों का जिक्र हो तो फिर हम मस्ताना माही जैसे बड़े ड्रामे को कैसे भूल सकते हैं, जो न सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि इंडिया में भी बेहद मकबूल हुआ। और इस ड्रामे में न सिर्फ आपको कमाल की स्टोरी देखने को मिलती है बल्कि फहद मुस्तफा की दिल छू जाने वाली अदाकारी भी देखने को मिलती है। ड्रामा सीरियल मस्ताना माही की कहानी एक सियासतदान के बेटे अदील की थी जो एक ऐसी लड़की की मोहब्बत में मुब्तला होता है जो पहले ही अपने बाप की उम्र की आदमी के निकाह में होती है, जबकि दूसरी तरफ अदील को खानदानी दबाव में आके एक दूसरी शादी भी करना पड़ती है। मतलब स्टोरी बहुत ही लाजवाब थी। ड्रामा सीरियल मस्ताना माही में फहद मुस्तफा और महरीन राहील ने मरकजी किरदार निभाए, जबकि इनके अलावा अली शहराजी और सजल अली समेत के बड़े अदाकार शामिल थे। ड्रामा सीरियल मस्ताना माही 2011 में हम टीवी पर ऑन एयर हुआ। ड्रामा सीरियल इश्क गुमशुदा नाजरीन, हुमायूं सईद का एक शौरा आफाक ड्रामा जिसने अपने वक्त में मकबूलियत के कई रिकॉर्ड तोड़े और बेहद पजराई हासिल की। 17 एपिसोड पर मुश्तमिल ड्रामा सीरियल इश्क गुमशुदा को नूरुल हुदा शाह ने लिखा और हसाम हुसैन ने डायरेक्ट किया। ड्रामे की मेन कास्ट में हुमायूं सईद, सरवत गिलानी और आमना शेख समेत कई बड़े अदाकार शामिल थे। ड्रामे की कहानी अली और अलीजे के गिर्द घूमती है जो कि बेस्ट फ्रेंड होते हैं और इनकी एक दोस्ती बुनियाद होती है। अलीजे और अली की जब दोस्ती शादी में बदलने
چلنے لگتی ہے تو ان دونوں میں مس انڈرسٹینڈنگ پیدا ہو جاتی ہے اور پھر اس ڈرامے کی کہانی میں ایک اور موڈ آتا ہے. مطلب یہ ایک انٹرسٹنگ اور رومانٹک قسم کا بڑا ڈرامہ تھا. ہمایوں سعید کا ڈرامہ سیریل عشق گمشدہ 2010 میں ہم ٹی وی پر آن ایئر ہوا. ڈرامہ سیریل ایک تمنا لا حاصل سی. ناظرین، سوشل ایشوز سے بھرپور ایک ایسا بڑا پاکستانی ڈرامہ جس کا شمار ان ڈراموں میں ہوتا ہے کہ جسے دیکھیں تو بس دیکھتے ہی رہ جائیں. اور پھر یہ فہد مصطفیٰ کا واقعی ایک کمال کا ڈرامہ تھا جس میں ان کی نہ صرف کمال کی سٹوری دیکھنے کو ملتی ہے بلکہ ایسی دل چھو جانے والی اداکاری کہ بس آپ دیکھتے ہی رہ جائیں. ڈرامہ سیریل ایک تمنا لا حاصل سی کی کہانی ایک ایسی لڑکی کے گرد گھومتی ہے جو نہ صرف اپنے شوہر کی بلکہ ساس کے ظلم بھی برداشت کرتی ہے اور کئی طرح کی مشکلات کا سامنا کرتی ہے. یہ ایک ایموشنل بڑا پاکستانی ڈرامہ تھا جس کی مین کاسٹ میں فہد مصطفیٰ، ماورا حسین، صبا حمید، جانا ملک، حسن نیازی اور ہمایوں اشرف سمیت کئی بڑے اداکار شامل تھے. ڈرامے کی کہانی کو وسیع شاہ نے لکھا اور سید عاطف حسین نے ڈائریکٹ کیا اور یہ ڈرامہ 2012 میں ہم ٹی وی پر آن ایئر ہوا. ڈرامہ سیریل محبت روٹھ جائے تو ہمایوں سعید کا ایک شاہکار ڈرامہ جو کہ بے حد مقبول ہوا اور اس ڈرامے نے اپنے وقت میں مقبولیت کے کئی ریکارڈ حاصل کیے. اور اگر آپ نے یہ ڈرامہ نہیں دیکھا تو ہمایوں سعید کا یہ ڈرامہ لازمی دیکھیں. آپ آج کل کے کئی ڈراموں کو بھول جائیں گے. اسے فائزہ افتخار نے لکھا اور رومی انشا نے ڈائریکٹ کیا. ڈرامہ سیریل محبت روٹھ جائے تو میں عدنان صدیقی، ہمایوں سعید اور ماہنور بلوچ نے مرکزی کردار نبھائے اور ان سبھی کی اداکاری کو کافی پذیرائی ملی. یہ ایک لو ٹرائنگل اور سوشل ڈرامہ تھا جو کہ انڈین چینل زندگی پر بھی دکھایا گیا. بیسیکلی یہ ڈرامہ ایسی روایات اور کلچر پر بنایا گیا جہاں چھوٹی عمر میں شادی، خواتین کو غیرت کے نام پر قتل اور بہت سارے سنگین ایشوز کی عکاسی کرتا ہے. ڈرامہ سیریل محبت روٹھ جائے تو 2011 میں ہم ٹی وی پر آن ایئر ہوا. ڈرامہ سیریل میرا سائنس سیزن 2. ناظرین، فہد مصطفیٰ کا ٹاپ کا ڈرامہ جو اگر آپ نے نہیں دیکھا تو کچھ بھی نہیں دیکھا. 2010 میں چلنے والا ایک میگا ہٹ سیریل جس کی مقبولیت کی مثال نہیں ملتی اور یہ ڈرامہ بہت زیادہ مقبول ہوا کیونکہ اس ڈرامے میں ایکشن، تھرل، رومانس اور کئی بڑے سوشل ایشوز دکھائے گئے. ڈرامے کی کہانی اتنی خطرناک کہ آپ دیکھیں تو بس دیکھتے ہی رہ جائیں. اور ویسے بھی اس ڈرامے کو دیکھنے سے پہلے میرا سائیں کا پہلا سیزن دیکھنا ضروری ہے، پھر ہی آپ کو مزہ آئے گا. ڈرامہ سیریل میرا سائنس سیزن 2 میں فہد مصطفیٰ، عائزہ خان، مانور بلوچ، انوش عباسی، آمنہ شیخ، سنیتا مارشل، بینش چوہان اور زالے سرحدی سمیت کئی بڑے اداکار دیکھنے کو ملے اور اسپیشلی فہد مصطفیٰ کی اداکاری کو بہت زیادہ پذیرائی ملی. ڈرامہ سیریل میرا سائنس سیزن 2 2012 میں ARY ڈیجیٹل پر آن ایئر ہوا. ڈرامہ سیریل کافر. ناظرین، پاکستان کا ایک تھرل ڈرامہ جو اگر آپ دیکھ لیں تو آج کے کئی ڈراموں کو بھول جائیں اور ہمایوں سعید کا ایک ایسا ڈرامہ ہے جو لازمی دیکھنا چاہیے کیونکہ اس ڈرامے کی سٹوری واقعی ہی کمال کی تھی. اس ڈرامے کی کہانی ایک بڑے بزنس ٹائکون کے گرد گھومتی ہے جو کہ میڈیا ہاؤس کا آنر ہوتا ہے اور ظالم مغرور انسان ہوتا ہے اور پھر اس کا سامنا ایک خود غرض اور بہادر لڑکی سے ہوتا ہے جو اس ظالم شخص کے ظلم کا نہ صرف سامنا کرتی ہے بلکہ کئی طرح کے مسائل کا بھی سامنا کرتی ہے. ڈرامہ سیریل کافر کو عبدالخالق خان نے لکھا اور شاہد شفوت نے ڈائریکٹ کیا. کافر کا مرکزی کردار ہمایوں سعید نے ایسا نبھایا کہ کمال کر دیا، جبکہ ان کے علاوہ عائشہ خان سمیت کئی بڑے اداکار بھی دیکھنے کو ملے اور ان سبھی کی اداکاری کمال کی تھی. ڈرامہ سیریل کافر 2010 میں ARY ڈیجیٹل پر آن ایئر ہوا. تو ناظرین، یہ ہیں وہ 10 بڑے ڈرامے جو کہ ہمایوں سعید اور فہد مصطفیٰ کے مقابلے کے تھے اور ان ڈراموں میں ان دونوں ہی کی اداکاری کو بہت زیادہ پذیرائی ملی. تو کیا آپ کو ان ڈراموں میں فہد مصطفیٰ کے ڈرامے اچھے لگے یا پھر ہمایوں سعید کے؟ کومنٹس کے ذریعے آپ نے ضرور بتانا. باقی ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ مزے کی تمام ویڈیوز آپ تک آسانی سے پہنچ سکیں.